अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद आप सब ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे और स्पेशली थर्सडे फ्राइडे के डेज़ को बड़ा एंजॉय किया होगा क्योंकि मौसम ही इतना खूबसूरत हो गया था। अच्छा जी, व्लॉग स्टार्ट करते हैं और आज की मेरी क्या ड्यूटी है बताती जाऊँ आपको। यहाँ एक सेंटर कारपेट पड़ा होता है, बड़ा सिंपल सा टीवी लाउंज है मेरा ये, तो उसको मेरा दिल कर रहा था आज वॉश करने को। रात से ऐसा लग रहा था जैसे मौसम थोड़ा थोड़ा बेहतर हो गया है, तो मैंने सोचा धूप नहीं है तो जल्दी से सेंटर कारपेट को धो लेते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा गंदा हो रहा था ये। और टेरेस की क्लीनिंग तो लगती ही नहीं कि क्लीन हुआ है। वापस यहाँ पे मुझे लग रहा था कुछ हवाओं ने मट्टी वट्टी बिखेरी हुई है, लेकिन इतना यकीन नहीं था कि एकदम से मौसम चेंज होगा और तेज़ बारिश के साथ तेज़ हवाएं शुरू हो जाएंगी। इतना भी बेहतर मौसम हो गया था थर्सडे को, ये जमेरात का दिन था, बहुत खूबसूरत वेदर हो गया था। तो बहुत इन्जॉय किया भाई हमने थर्सडे को भी और फ्राइडे को भी। आज फिर थोड़ी हीट है लेकिन कदरे बेहतर है मौसम। हमारी जी पैरट ने भी बड़ा इन्जॉय किया, परिंदे भी बड़े खुश होते हैं बारिश वारिश में, इनको भी बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है। तो यहाँ इसको भी हमने रख दिया था बारिश में, बच्चे भी खूब खेल रहे थे और हम भी। मैं तो बस देख के एंजॉय करती हूँ, भीगना मुझे नहीं अच्छा लगता बारिश में। खैर इसी पॉइंट को देख के एक मेरे जहन में जो पॉइंट आ रहा था ना, वो था कि हम लोग कितनी जल्दी अल्लाह ताला की रहमत से ना उम्मीद हो जाते हैं। हमें मिनट नहीं लगता ना उम्मीद होने में, डिप्रेस्ड होने में और ना शुक्री करने में। कहते हैं अल्लाह ताला अपने तमाम कामों को बहुत बेहतर समझते हैं। अगर वो आपको नहीं दे रहे कुछ तो इसमें भी उसकी मसलहत है, अगर वो आपको दे रहे हैं तो इसमें भी उसकी मसलहत है और आपके लिए आजमाइश है। आजमाइश आपकी दोनों तरीक़ों से होती है। वो देता भी है तो आज़माता है, वो लेता भी है तो आज़माता है। वो सिर्फ़ अपने बंदों का इम्तिहान ले रहा होता है, लेकिन हम उसके बंदे फ़ौरन उसकी हर रहमत से ना उम्मीद हो जाते हैं। तमाम उसकी नेमतें हम लोग भूल जाते हैं। 8 जून से जो गर्मी पड़ रही थी ना, वो नाकाबिले बर्दाश्त थी। ईद के 3 दिन बहुत शदीद गर्मी में गुजरे हैं, लेकिन कैसे ईद के चौथे और 5वें दिन मौसम ने करवट बदली, वो सब ने देखा। तो इसी से पता चलता है कि अल्लाह ताला सिर्फ़ हमें आज़मा रहे होते हैं, हमारे सब्र का इम्तिहान ले रहे होते हैं। वो कभी भी अपने बंदों को किसी भी सिचुएशन में अकेला नहीं छोड़ते, लेकिन हम लोग इतनी जल्दी उसकी रहमत से नाउम्मीद हो जाते हैं। कभी कभी मुझे बहुत अफसोस होता है, पता नहीं दिन में कितनी दफ़ा मैं नाशुक्री कर जाती हूँ हर नेमत के होते हुए। कितनी दफ़ा मैं ये भूल जाती हूँ कि अल्लाह ताला ही हमारा वाहिद सहारा है, वो ही हमारा हर गुनाह माफ़ भी करता है, हमें सुनता भी है और फिर हमें नवाजता भी है। लेकिन हम इंसान इन तमाम बातों को भुलाने में एक सेकंड नहीं लगाते। अल्लाह ताला ने हमें जो दिया है, जो है हमारे पास, उस पर शुक्र करने की बजाय हम दूसरों की नेमतें देख के जलन खाने लग जाते हैं और यहीं से बहुत सारी बुराइयां फिर जन्म लेती हैं। आप अल्लाह ताला की ज़ात को भूलने लग जाते हैं, आप उसकी रहमत से बिल्कुल मायूस हो जाते हैं। आपको लगता है कि दुनिया में वाहिद मज़लूम इंसान आप ही हैं जिसके पास कुछ है ही नहीं। क्योंकि हमारे पास जो है ना, हम उसको चेक नहीं करना चाहते, हम उस पर शुक्र ही अदा नहीं करना चाहते। और मैं वालदैन को भी इसमें बहुत बड़ा कसूरवार ठहराऊंगी जो अपने बच्चों को बचपन से ये बात नहीं सिखाते कि जो आपके पास है बेटा उस पे अल्हम्दुलिल्लाह कहें और किसी की किसी भी चीज़ को देख के ना ही आप आइडियलाइज़ करें और ना ही जलन खाएं। क्योंकि ये जो पर्सनैलिटी में आता है ना बिगाड़, ये एकदम से नहीं आता, ये बचपन से चल रहा होता है। तो पेरेंट्स को इस चीज़ पे ज़रूर तवज्जो देनी चाहिए। जहाँ हम लोग तालीम पे बहुत तवज्जो देते हैं ना, तरबियत को कहीं पीछे छोड़ जाते हैं। बेशक मैं कोई बहुत बड़ी ट्रेनर नहीं हूँ या मैंने बहुत A1 अपने बच्चों को ट्रेन किया हुआ है। मेरे बहुत सारे जो जानने वाले हैं वो पॉइंट उठा सकते हैं इस बात पे। तो मैं कहना चाहूँगी कि मेरी पूरी कोशिश है कि मेरे बच्चे इन तमाम बुराइयों से दूर रहें। अल्लाह ताला से कनेक्शन लगाएं, स्ट्रॉन्ग कनेक्शन अल्लाह ताला से लगाएं, उसी से मांगें, जो भी आपको चाहिए सिर्फ उससे मांगें, उसी को अपने दिल का हाल बताएं। और ऐसा भी नहीं करना कि आपने डेली बच्चों को बिठा के लंबे लंबे लेक्चर्स देना शुरू कर देने हैं। आजकल के बच्चे लेक्चर्स को नहीं सुनते, वो और ज़्यादा आवाज़ार हो जाते हैं, बेजार हो जाते हैं। बच्चे देखते हैं कि हमारे पेरेंट्स क्या कर रहे हैं। बच्चों को प्रैक्टिकल करना, प्रैक्टिकल देखना बहुत पसंद है। हमारा बचपन अलग
الگ تھا کہ ہمارے پیرنٹس نے ہمیں کوئی بات سمجھائی تو ہم نے اپنے پلو سے باندھ لی، ہمارے ذہن میں کہیں جا کے وہ بیٹھ گئی۔ آج کل کے بچے یہ چیز نہیں دیکھتے، وہ دیکھتے ہیں کہ آپ پریکٹیکلی کیا کر رہے ہو۔ اگر مدر خود ہی دوسروں سے جلن کھانے لگ جائے، ہر نعمت کی ناشکری کرے اپنی اولاد کے سامنے، فادر کے ساتھ بات کرنے میں بہت زیادہ اکتاہٹ ہو اور دوسروں کو کمپیئر کرتی رہے، تو آبویسلی بچے بھی وہی چیز سیکھیں گے۔ تو یہ ہم پیرنٹس کے لیے، اسپیشلی مدرس کے لیے ایک بہت بڑا ٹاسک ہے آج کل کہ آپ نے اپنے بچے کو دنیا میں رہ کر دین کے مطابق کیسے لے کے چلنا ہے۔ تو لازمی بچوں میں یہ چیز ڈیولپ کریں کہ وہ ہر چیز پہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، چاہے چھوٹی سی نعمت ہے ان کے پاس، اور ہر چیز پہ اس کے شکر گزار رہیں اور اس کی رحمت سے مایوس کبھی نہ ہوں۔ اب دیکھیں یہاں پہ 8 منتھ سے مجھے بھی یہ ٹیپ کتنا پریشان کر رہا تھا، اور عید کے 3rd ڈے ہسبینڈ آخر چینج ہی کروا دیا، تو یہ میرے لیے بہت بڑی بلیسنگ ہے، کیونکہ بہت اریٹیٹ ہم لوگ ہوتے تھے، ایک دھار پانی کی اس میں آتی تھی۔ اوکے جی، ساری میں نے سبزی سنبھال لی تھی اور ابھی برتن پڑے ہوئے تھے، بس سب کچھ چھوڑ کے میں آ گئی تھی چائے کا کپ لے کے یہاں ٹیرس پہ خاموشی سے اپنی چائے انجوائے کرنے۔ تو میں ایسا بندہ ہوں نا کہ اپنی تنہائی کو بہت انجوائے کرتی ہوں، مجھے ضروری نہیں ہے کسی کی کمپنی ہو میرے پاس، اور کوئی مجھے لازمی ٹائم دے گا تو میں خوش محسوس کروں گی۔ میں اپنی کمپنی کو خود ہی بہت انجوائے کرتی ہوں اور اپنے آپ کو نیگیٹیوٹی سے دور رکھنے کی کوشش کرتی رہتی ہوں۔ تو یہ ایسے پوائنٹس ہوتے ہیں نا، اور اسپیشلی اللہ تعالیٰ سے مضبوط کنیکشن ایسا پوائنٹ ہے نا کہ آپ کی لائف کو چینج کر کے رکھ دے گا۔ میری وہ بہنیں جو کہتی ہیں کہ اوور تھنکنگ بہت زیادہ ڈسٹرب کرتی ہے، ہم بات بات پہ مایوس ہو جاتی ہیں یا ڈپریسڈ ہو جاتی ہیں، کسی کے ساتھ تعلقات اچھے نہیں ہیں، بہت سارے مسئلے مسائل ہیں، تو تمام مسئلوں کو ایک طرف ڈالیں اور اللہ تعالیٰ سے جڑ جائیں۔ جو بھی آپ نے مانگنا ہے، آپ کا کوئی بھی گلہ ہے، شکوہ ہے، لائف میں کچھ بھی چل رہا ہے، بس نماز پڑھیں اور اسی کے آگے بیان کر دیں، آپ بہت پرسکون ہو جائیں گے۔ آپ کو یہ بھی ڈر نہیں ہوگا کہ کہیں کسی تیسرے بندے کو پتہ نہ چل جائے، کسی کو پتہ چل گیا تو کیا ہوگا، کیونکہ بندہ نا بہت ہی ایک میں کہوں گی نازک سی چیز ہے۔ آپ جتنا بھی کسی کو کوئی سیکرٹ بتاتے ہو نا تو وہ ضرور ڈسکلوز ہو ہی جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے شیئر کریں ہر بات، پرسکون رہیں گے ذہنی طور پہ بھی اور روحانی طور پہ بھی۔ تو یہاں جی آپ لوگوں سے باتیں کرتے کرتے میرے کام بھی ہو گئے تھے۔ آج کچھ اتنا اسپیشل کام نہیں تھا، سینٹر کارپیٹ کو بس دھویا نہیں، چھوڑ دیا تھا، اب انشاءاللہ دیکھیں گے مارننگ میں۔ اور سبزی جو آئی تھی اس کو میں نے چھانٹ کے سنبھال لیا تھا۔ لیسن مجھے بہت حیرت ہوئی، بہت چھوٹا لیسن اور کچھ بہت بڑا لیسن آ گیا تھا۔ خیر رکھ دوں گی سائٹ پہ ان کو، انشاءاللہ ان کو جو جتنا بھی ہے لہسن اس کو بعد میں صاف ستھرا کر کے بلینڈ کریں گے۔ یہ ڈیلی کوٹنا مجھے بہت زیادہ ٹینشن دینے لگ گیا، اور ٹماٹر بھی اچھی طرح چیک کر لیے تھے، سب ٹماٹر ٹھیک تھے، اور جو 2 نرم تھے ان کو میں نے سائٹ پہ کر دیا تھا۔ ڈیلی روٹین ولاگز میں تو ہم بہت ساری باتیں شیئر کرتے ہیں، بہت ساری اپنی شاپنگز دکھا رہے ہوتے ہیں، روٹینز دکھا رہے ہوتے ہیں، تو میں نے سوچا کیوں نہ کچھ اچھی باتیں بھی شیئر کی جائیں۔ میری ان باتوں سے شاید کسی کو فائدہ ہو جائے، کسی کو تھوڑی سی اسٹرینتھ ملے، اور کوئی اچھا میسج کنوے ہو جائے۔ تو کبھی بھی لائف میں کچھ بھی ایسا آئے تو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے کبھی بھی مایوس آپ نے نہیں ہونا، کبھی بھی یہ نہیں سوچنا کہ آپ اکیلے رہ گئے ہیں اور کوئی بھی آپ کے لیے نہیں کرنے والا۔ وہ ذات ہے، اپنا ہر گلہ شکوہ اسی سے کریں اور اسی سے دعا مانگتے رہیں۔ دعا ہمارے پاس ایک ایسی میڈیسن ہے نا کہ وہ تمام ٹینشنز کو ریلیز کر دیتی ہے۔ بس نماز پڑھنی ہے اور اسی سے مانگتے جانا ہے، دیکھیں وہ کیسے عطا کرتا ہے۔ تو اس دوران جی کھانا بھی میرا بن گیا تھا۔ آج کا کھانا بھی بہت ایزی تھا۔ اچھا، بقرہ عید کے کھانے مجھے بڑے ایزی لگتے ہیں، جلدی کوک ہو جاتے ہیں اور بڑی آسان سی ڈشز ہوتی ہیں، کوئی زیادہ اسپیشل انہیں مسالے نہیں ڈالنے پڑتے۔ بیف کی چھوٹی چھوٹی بوٹیاں کر لی تھیں، اس میں نمک ادرک لہسن ڈال کے بنا لیا تھا، اور آدھے گھنٹے کے بعد ریڈی ہو گیا تھا کھانا۔ لائک سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا اور مجھ سے جڑے رہیے گا تاکہ اچھے ولاگز آپ کو ملتے رہیں۔ لیتی ہوں آپ سے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔